I must also appreciate the Chief of Army Staff for promptly at a time of crisis and at this very crucial time, briefing Parliament, briefing parliamentary leaders. This is how democracy functions, Mr. Speaker. At the same time, it was incredibly unfortunate that the Prime Minister chose not to attend. This was the wrong message to send the world, in my opinion. पाकिस्तान के दिफा के लिए कौम मुत्तहिद है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का कौमी असम्बली में धुआंधार खिताब। कशीदगी कम कराने के लिए हुकूमत की काविशों की तारीफ, मगर इमरान खान के असम्बली इजलास में शिरकत ना करने पर अफसोस का इजहार। कहा इमरान खान ने भारतीय पायलट को वापस करके रिस्क लिया। खुशी है कि नोबेल इनाम के मामले पर हुकूमत ने यू टर्न ले लिया, वरना जग हंसाई होती। ओआईसी इजलास में हुकूमत के शिरकत ना करने के फैसले को भी गलत करार दे दिया। कहा हम अपना केस पेश करने का मौका जाया कर दिया। The world, Mr. Speaker, may not know Mr. Modi, but the Muslims of the subcontinent know him well. The butcher of Gujarat is infamous for his role in the Gujarat massacre. We have seen how the butcher of Gujarat, upon being elected to India's highest office, has now become the butcher of Kashmir. बिलावल भुट्टो ने पाक भारत कशीदगी का जिम्मेदार ड्रामा मुस्तरद। कहा हमले में कोई गैर रियासती अनासर नहीं थे। पुलवामा हमला भारतीय फौज की रियासती दहशतगर्दी का मुकामी रद्द-ए-अमल था। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का भारतीय फजाइया का तैयारा मार गिराने वाले पायलट हसन सिद्दीकी को खिराज तहसीन। कहा हमारी फजाइया ने साबित कर दिया कि वो दुनिया की बेहतरीन एयरफोर्स है, लेकिन भारतीय जारहियत को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। बिलावल भुट्टो ने नेशनल एक्शन प्लान पर भी सवाल उठा दिया। हमने भारतीय पायलट को पाकिस्तान के मफाद में रिहा किया। पाकिस्तान का मकसद सिर्फ अमन है। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का कौमी असम्बली में भरपूर जवाब। कहा हमारे पैगाम को दुनिया भर में सराहा गया। ओआईसी से मुतालिक बोले ना जाने का फैसला पार्लियामेंट का था, जिस पर मैंने सर तस्लीम खम किया। नोबेल इनाम से मुतालिक बोले वजीर आजम ने खुद नोबेल इनाम से इनकार किया और कहा जो कश्मीर का मसला हल करेगा वही नोबेल इनाम का हकदार होगा। अमन की गेंद अब भारत के कोर्ट में है। अभिनंदन को रिहा करके अमन का पैगाम दिया। तर्जुमान पाक फौज का CNN को इंटरव्यू। कहा भारत ने दोबारा जारहियत की तो अमन के लिए अच्छा नहीं होगा। खित्ते का अमन मसला कश्मीर से वाबस्ता है। वादी में खवातीन से ज्यादती और नौजवानों को अंधा किया जा रहा है। पाकिस्तान का हाई कमिश्नर को वापस नई दिल्ली भेजने का फैसला। पाकिस्तानी वक्त करतारपुर राहदारी पर मुज़ाकरात के लिए नई दिल्ली जाएगा। वज़ीर खारजा शाह महमूद की मीडिया से गुफ्तगू। कहा कशीदगी में कमी दिखाई दे रही है। तनाव खात्मे के लिए अमरीका, सऊदिया और दीगर मुल्कों से इजहार तशक्कुर। सच का स्ट्राइक, भारतीय झूठ पाश पाश। बालाकोट हमला झूठा था। बरतानवी खबर रसा एजेंसी रॉयटर्स ने भी तस्दीक कर दी। सैन फ्रांसिस्को की लैब की सैटेलाइट तस्वीर जारी कर दी। गुज़श्ता साल और भारतीय हमले के बाद की ताज़ा तरीन तस्वीर में कोई फर्क नहीं। पाकिस्तान में हिंदुओं के खिलाफ बयान पर एक वजीर को निकाल दिया गया। उमर अब्दुल्ला मोदी सरकार पर बरस पड़े। भारत में गवर्नर ने कश्मीरियों के बॉयकॉट का कहा, मगर कोई एक्शन नहीं लिया गया। हर चीज का मवाजना पाकिस्तान से किया जाता है, अब खामोशी क्यों? साबिक वजीर आला का ट्वीट। इस्लामाबाद इंतजामिया ने कलदम तंजीमों के जेर इंतजाम मसाजिद व मदारिस का कंट्रोल संभाल लिया। मुतादिद अफराद भी जेर हिरासत। महकमा औकाफ ने नए इमाम और खतीब मुकर्रर कर दिए। रावलपिंडी में भी क्रैकडाउन। 2 डिस्पेंसरियां, अस्पताल और मदरसा सील। इक़दाम नेशनल एक्शन प्लान के तहत किया गया। शमशान बुखारी पंजाब के वजीर इत्तलात बन गए, हल्फ उठा लिया। गवर्नर हाउस में तकरीब, वजीर आला पंजाब और दीगर हुकाम की शिरकत। अक़लियती बिरादरी से मुतालिक नाज़ेबा बयान पर फयाजुल हसन चौहान से इस्तीफा ले लिया गया था। कराची में डालमिया के करीब पुलिस मुकाबला। 3 डाकू हलाक हो गए। शहरियों से लूट मार कर रहे थे। पुलिस पहुंची तो डाकुओं ने भी फायरिंग कर दी। जवाबी कार्रवाई में तीनों मारे गए। हुक्काम का बयान, मलिर रियाकत मार्केट में दिन दहाड़े नौजवान लुट गया। मुलजिमान आए, पैसे और मोबाइल लिया और चलते बने।
ٹینڈر جام میں المناک واردات، مکان سے ماں باپ اور 5 بچوں کی لاشیں ملی ہیں، کسی کے جسم پر تشدد کا کوئی نشان نہیں، ہم بات کی تحقیقات کر رہے ہیں، ایس ایس پی کا بیان، وزیر اعلیٰ کا نوٹس، رپورٹ طلب کر لی۔ نواز شریف کی طبیعت ناساز، اسپتال منتقلی کا امکان، پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں وی آئی پی روم تیار کر لیا گیا۔ نواز شریف کا علاج نہ کرنا جرم ہے، جس نے ملک کو ایٹمی طاقت بنایا اسے اسپتال لے جانے کی اجازت نہیں، شہباز شریف کا اظہار برہمی۔ سپریم کورٹ نے نیب کے ایپ کھول دیے، نیب کا آنگن ہی ٹیڑھا ہے، اس کی ہر چیز میں گڑبڑ ہے، یہ بااثر افراد پر ہاتھ ڈالنے سے ڈرتے ہیں، کیا کوئی ادارہ نہیں جو اس کا آڈٹ کرے؟ نیب سے اللہ ہی پوچھے گا۔ این آئی سی ایل کرپشن کیس میں جسٹس گلزار کے کڑے ریمارکس۔ پشاور میں گردوں کی غیر قانونی پیوند کاری، ایف آئی اے کا ایکشن، سرغنہ کو گرفتار کر لیا گیا، سینئر ڈاکٹروں کے ملوث ہونے کا انکشاف، ارکان لاہور اور اسلام آباد میں بھی سرگرم ہیں، گرفتاری کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی گئیں۔ افغان شہر جلال آباد میں دہشت گردی، تعمیراتی کمپنی کے دفتر پر حملہ، 16 ورکرز جاں بحق، 9 زخمی، اسپتال منتقل کر دیا گیا، سیکیورٹی فورسز کی جوابی کارروائی، 5 حملہ آور مارے گئے۔ نوشکی میں شدید بارشیں اور سیلاب، 900 مکانات تباہ ہو گئے، 5000 سے زائد افراد بے گھر، 21 دیہات کا زمینی رابطہ منقطع، متاثرہ علاقوں میں پی ڈی ایم اے کی جانب سے ریلیف آپریشن جاری۔ متحدہ عرب امارات میں پاکستان سپر لیگ 4 کا اختتام ہو گیا، 9 مارچ سے کراچی میں میدان سجے گا، فائنل سمیت 8 میچ کھیلے جائیں گے، کوئٹہ گلیڈیٹرز 14 پوائنٹس کے ساتھ سر فہرست۔ شین واٹسن نیشنل اسٹیڈیم میں ایکشن دکھائیں گے، آسٹریلوی بیٹسمین پاکستان آنے پر راضی، پاکستان سپر لیگ میں کوئٹہ گلیڈیٹرز کی نمائندگی کر رہے ہیں، واٹسن ندیم عمر کی درخواست پر راضی ہوئے۔ السلام علیکم، شام 6 بجے کے بلیٹن میں خوش آمدید کہیں گے، میں ہوں عمران سلطان اور میں ہوں شائستہ اقبال۔ بلیٹن کا آغاز کریں گے شہر قائد میں ہونے والے ایک اور مبینہ پولیس مقابلے سے، جس میں پولیس نے 3 ڈاکوؤں کی ہلاکت کا دعویٰ کیا ہے۔ پولیس کے مطابق مبینہ مقابلہ گلشن جمال کے علاقے میں ہوا۔ ایک ڈاکو نے گھر میں گھسنے کی کوشش کی، اطلاع ملنے پر پولیس پہنچی تو ڈاکوؤں نے فائرنگ کر دی، جواب میں پولیس کی فائرنگ سے 3 ڈاکو مارے گئے جبکہ ایک فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج میں بھی منظر عام پر آ گئی، جس میں ملزمان کو پولیس پر فائرنگ کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ وہ یقیناً جو ہے رینجر کی سپرد ہوگی، لیکن کراچی پولیس کا آپ یہ سٹائل دیکھ لیں، اگر آپ ٹی وی چینل پر دیکھ رہے ہیں کہ جس طریقے سے پولیس والے گولیاں چلا رہے ہیں کہ کسی کو بھی لگ سکتی ہے، تو اس میں تربیت کی کمی بہت زیادہ نظر آتی ہے، پولیس کی وہ فعالیت نہیں ہے، اور آنے والے جو دن ہیں ان میں زیادہ پولیس کو ایکٹیو ہونا پڑے گا، اور اگر اس قسم کے اقدامات کیے تو یقیناً کوئی بڑا سانحہ رونما ہو سکتا ہے جس انداز سے فائرنگ کر رہے ہیں۔ رفعت سعید اور احسن عباسی اس وقت ہمیں بتا رہے تھے گو کے اس پولیس مقابلے میں 3 ڈاکوؤں کو ہلاک کرنے کی اطلاعات ہیں، لیکن جس انداز سے پولیس نے فائرنگ کی، ایک بالکل گلی کے اندر جس میں ہم مکانات بھی دیکھ سکتے ہیں، اور اس میں اس طرح کی اوپن فائر، خدا نخواستہ اللہ نہ کرے، حالات جو ہے وہ کچھ بھی ہو سکتے تھے، اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ بہت شکریہ رفعت سعید اور احسن ہاشمی۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے جرمنی کے چیف آف ڈیفنس جنرل ایبرہارڈ زون نے ملاقات کی ہے، اور اس ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور اور 2 طرفہ دفاعی اور سیکورٹی تعاون اور مجموعی علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ آپ کو اس وقت اپڈیٹ کر رہے ہیں، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے جرمنی کے چیف آف ڈیفنس جنرل ایبرہارڈ زون نے ملاقات کی۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور اور 2 طرفہ دفاعی اور سیکورٹی تعاون اور مجموعی علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ اس کی مزید اپڈیٹ ہم جانیں گے نوید اکبر سے۔ جی اپڈیٹ کیجئے گا نوید اکبر۔ جی آئی ایس پی آر کے مطابق جرمنی کے چیف آف ڈیفنس اسٹاف جنرل ایبرہارڈ زورن کا جی ایچ کیو نے آج جی ایچ کیو کا دورہ کیا اور چیف آف اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات کی۔ اس ملاقات میں پاک جرمنی 2 طرفہ دفاعی تعاون کے علاوہ
खित्ते की सूरत हाल और ख़ास तौर पर पाकिस्तान और भारत के दरमियान हालिया स्टैंड ऑफ के बारे में बातचीत की गई। इस मौका पर जर्मन मेहमान ने कशीदगी में कमी के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा और अमन की खातिर पाकिस्तान जो इक़दाम किए हैं उनकी तारीफ की। इसके अलावा उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा की अमन अफवाज में पाकिस्तान के किरदार को भी सराहा। इसके अलावा दोनों जर्मन चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ ने दोनों ममालिक के दरमियान एक तावन को मजीद बढ़ाने के हवाले से बातचीत भी की और दिफाई तावन के बारे में बात की गई। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से जर्मन के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की मुलाकात, जिस पे हमें अपडेट कर रहे थे नवीद अकबर, आपका बहुत शुक्रिया। पंजाब में कातिल डोर के बार जारी हैं। सियालकोट में ख्वाजा सफदर के करीब डोर भिड़ने से तालिब इल्म जख्मी हो गया। मजीद जानेंगे आज न्यूज़ के नुमाइंदे ख्वाजा रिहान से। ख्वाजा रिहान, बताइएगा इस वाक़े से मुताल्लिक। सियालकोट में जो पतंगबाजी है ये अरूज पे है। पुलिस पतंग करने वालों को रोकने में बुरी तरह नाकाम दिखाई दे रही है। ये वाक़या पेश आया है ख्वाजा सफदर ओवरहेड ब्रिज के करीब, जहां फजल नामी नौजवान ट्यूशन पढ़ने के लिए घर से निकला था, तो रास्ते में जो है ना उसके डोर जो है ना उसके फिरने से वो शदीद जख्मी हो गया। उसके चेहरे पे जो है वो डोर फिरी और नाक की हड्डी जो है वो उससे मुतासर हुई है। उसे सिविल हॉस्पिटल में जो है तिब्बी इमदाद दी जा रही है। जी बहुत शुक्रिया ख्वाजा रिहान आपका। एक इंतहाई अफसोसनाक खबर हैदराबाद से, जहां मकान से एक ही खानदान के 7 अफराद की लाशें मिली हैं। मरने वालों में बच्चे भी शामिल हैं। 7 अफराद की लाशें मिलने पर इलाके में खौफ व हरास फैल गया। तफसीलात जानेंगे आज न्यूज़ के नुमाइंदे वसीम खान से। जी वसीम खान, अपडेट कीजिएगा इस वाक़े के हवाले से, इस हादसे के हवाले से। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ हैदराबाद का नवाही इलाका है टंडोजाम, जो है हैदराबाद के तालका देही में आता है। थाना राहूकी की ये हदूद है। गोट शाहनवाज जुनैद जो है, जहां आज एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया पेश आया है। एक ही घर के जो 7 अफराद हैं उनकी लाशें उनके घर से मिली हैं। जो इलाका मकीन है उनका ये कहना है कि गुज़िश्ता 2-3 दिन से घर का कोई मकीन घर से बाहर नहीं आ रहा था, जिसकी वजह से आज उन्हें तशवीश हुई और उसके बाद जो कुछ लोग हैं वो घर की दीवार फांद कर घर के अंदर गए, तो वहाँ पर जो 7 अफराद हैं घर के, उनकी जो है लाशें मिली हैं। जो अफराद जाबाक हुए हैं आज के इस वाक़े में, उनमें जो है अशरफ हयात हैं, 55 साल उनकी अहलिया हैं, 50 साल शहनाज हैं, जबकि 18 साल जवाद, 12 साल लीजा, 14 साल फायजा, 10 साल लारेब और 13 साल निशा शामिल हैं। जो दोनों शौहर और बीवी हैं, बताया जा रहा है कि वो दोनों स्कूल टीचर थे।